على رسوله الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي الأمي المكين المجيد الرؤوف الرحيم حمد و ثنا کے بعد حسب معمول آج کی نشست میں زکوٰۃ کے عنوان سے دو سوال اور اس کے جواب شامل ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ کیا زکوٰۃ بغیر نیت کے صحیح ہے اور بغیر نیت کے زکوٰۃ ہو جاتی ہے؟ مثلا اگر کسی نے کسی کو کچھ پیسے دیے اور بعد میں اس نے نیت کی زکوٰۃ کی تو کیا اس صورت میں زکوٰۃ ہو جاتی؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا اخلاص سنسیریٹی زکوٰۃ کی بنیادی شرط اور بیسک کنڈیشن ہے؟ پہلے سوال کا جواب یہ ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے دینے کے لیے نیت انٹینشن شرط ہے, کنڈیشن ہے. سو وہ پیسہ جو آپ نے نیت زکوٰۃ کے بغیر کسی کو دیا اس سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. زکوٰۃ کی ادائیگی کے وقت آپ کی انٹینشن اور نیت زکوٰۃ کی ہونی چاہیے. فقہ حنفی کی بڑی معروف اور مستند کتاب الاشباح والنظائر میں ہے. اشباح والنظائر کا قاعدہ اولا فن اول, اس میں یہ مسئلہ ہے. وَأَمَّا الزَّكَاةُ فَلَا يَصِحُّ أَدَاؤُهَا رہا زکوٰۃ کا مسئلہ, سو زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی مگر نیت سے. اس کا معنی یہ ہے کہ ادائیگی زکوٰۃ کے لیے اور زکوٰۃ دینے کے لیے اس کی بنیادی شرط ہے, بیسک کنڈیشن ہے نیت, انٹینشن. سو بغیر انٹینشن کے زکوٰۃ صحیح نہیں ہے. جہاں تک دوسرا سوال ہے کہ کیا اخلاص اور سنسیریٹی زکوٰۃ دینے میں اور ادائیگی زکوٰۃ میں ہونی چاہیے, تو جواب ہے ہاں. زکوٰۃ کی کنڈیشن انٹینشن ہے اور انٹینشن کی کنڈیشن سنسیریٹی. زکوٰۃ کا دار و مدار نیت پر ہے اور پھر نیت کا دار و مدار اخلاص پر ہے. بغیر نیت, بغیر اخلاص کے نیت مہمل ہے, یوز لیس ہے, بیکار ہے, بے فائدہ ہے. یا اس جسم کے مانند ہے جس میں روح نہیں ہوتی. تو زکوٰۃ کی بنیاد ہوئی نیت پر اور پھر نیت کی بنیاد ہوئی اخلاص اور سنسیریٹی پر. چنانچہ فقہا نے جہاں زکوٰۃ کے مسائل بیان کیے اور جہاں یہ بتایا کہ زکوٰۃ میں انٹینشن ہونی چاہیے, تو وہاں فقہا نے
साथ साथ ये भी लिखा कि टेंशन चैरिटी होनी चाहिए, आपकी नीयत में इखलास होना चाहिए, खुलूस होना चाहिए, लिल्लाहियत होनी चाहिए। जकात देने का मकसद और पर्पस और ऑब्जेक्टिव सिर्फ अल्लाह की रजा होनी चाहिए, कोई और मकसद न जकात का मोमिन क्या है और न होना चाहिए। चुनाचे फिक्र हनफी की किताब मजमाउल अनहुर में ये इबारत है कि अज़्ज़कात इबादतुन फला बुद्द फीहा मिन अल-इखलास, कि जकात चूंकि एक इबादत है सो इस जाविये से जकात में इखलास होना चाहिए और सिंसियरिटी होनी चाहिए। जब भी जकात देने वाला जकात दे तो ये दो मसले जो बुनियादी हैं वो उसके दिमाग और जहन में होने चाहिए। पहला मसला नियत जकात का कि अदायगी जकात के वक्त उसकी जकात की नियत होनी चाहिए, और दूसरा मसला इखलास का कि जकात देते वक्त उसमें सिंसियरिटी और इखलास होना चाहिए, जकात देते वक्त उसमें खुलूस होना चाहिए, लिल्लाहियत होनी चाहिए, और उसका मकसद और ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि जकात देने से मुझसे अल्लाह राजी हो जाए, खुश हो जाए। ये मोमिन की जिंदगी का मकसद भी है, और मोमिन की जिंदगी और जद्दोजहद का हासिल भी है अल्लाह राजी हो और उसके महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी हो जाए। ये जरूरत इस दौर में और इस सोसाइटी की ज्यादा है जबकि हर तरफ इम्तिहान है हमारे इखलास का, हमारी खुलूस और हमारी लिल्लाहियत का। और फुकहा ने जहां ये बताया कि जकात में और नियत जकात में इखलास होना चाहिए तो वहां साथ उसकी जो इल्लत है, रीजन है, वो भी मेंशन किया, और वो है इबादत, वर्शिप। कहा अज़्ज़कात इबादत फला बुद्द फीहा मिन इखलास, कि जकात चूंकि इबादत है इसलिए इसमें इखलास होना चाहिए। सो इससे एक कायदा मालूम होता है, एक रूल, इस्लामिक रूल और कायदा इस्लामिया मालूम होता है कि न फकत जकात में बल्कि हर इबादत में, चाहे वो नमाज हो, रोजा हो, हज हो, एतिकाफ हो, हर इबादत, चाहे वो निकाह क्यों ना हो, कारोबार, तिजारत और बिजनेस क्यों ना हो, चूंकि इस्लामी नुक्ते नजर से शरई तकाजों के मुताबिक बिजनेस भी इबादत और सवाब है, तो इबादत ख्वाह किसी भी शक्ल में हो उसमें इखलास होना चाहिए और उसमें सिंसियरिटी होनी चाहिए। बगैर इखलास के और बगैर सिंसियरिटी के इबादत की मिसाल ऐसी है जैसे जिस्म हो, रूह ना हो। तो रूह पैदा होती है और रूह का क़याम होता है, रूह कायम और इस्टेब्लिश होती है इबादत में सिंसियरिटी और इखलास से। अल्लाह पाक हमें अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल अपने रियाजा रात और जुमला इस्लामी तालीमात में इखलास और खुलूस की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना।